TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कनाडा में बहुत से मुमकिन घरेलू खरीदारों के लिए घर की बुलंद कीमतों की वजह से मॉर्गेज का हसूल एक चैलेंज है। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में बहुत से मुमकिन घरेलू खरीदारों के लिए घर की बुलंद कीमतों की वजह से मॉर्गेज का हसूल एक चैलेंज हो सकता है, लेकिन कनाडा की मुस्लिम कम्युनिटी के अरकान के लिए घर खरीदने के ख्वाहिशमंद अफराद को एक इजाफी रुकावट का सामना करना पड़ता है। ऐसे मॉर्गेज को हासिल करना जो उनके अकीदे के मुताबिक हो। शरीयत जो सूद के इस्तेमाल से मना करती है, बसूरत दीकर उसे कर्जों पर आयद सूद के नाम से जाना जाता है। नतीजे के तौर पर कनाडा के बैंकों की तरफ से पेश करदा रिवायती मॉर्गेज जो क्लाइंट से सूद वसूल करते हैं को शरीयत के मुताबिक यह हलाल नहीं समझा जाता है। इस्लामी मालियाती उमूर के माहिरीन का कहना है कि कनाडा के बड़े बैंक फिलहाल शरीयत के मुताबिक मॉर्गेज की पेशकश नहीं करते हैं। इससे मुस्लिम कम्युनिटी के बहुत से मेंबरान उसे हासिल नहीं कर पाते। मुसलमान बुनियादी तौर पर अपने आप को इस रिवायती बैंकिंग सिस्टम से बाहर रखे हुए हैं क्योंकि ये उनके मजहबी या इखलाकी उसूलों के मुताबिक नहीं है और इसलिए फाइनेंसिंग तक रसाई हासिल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। शुमारियात कनाडा के मुताबिक 2021 तक तकरीबन 1.8 मिलियन अफराद के साथ इस्लाम कनाडा में दूसरा सबसे ज्यादा आम तौर पर रिपोर्ट होने वाला मजहब है। 20 साल के अरसे में कनाडा के मुसलमानों की आबादी 2001 में 2% से बढ़कर 2021 में 4.9% हो गई। माहिरीन का कहना है कि वो कनाडा में ये देखना चाहते हैं कि बड़े बैंक कैनेडियन मुसलमानों को इस्लामी मालियाती खिदमात पेश करना शुरू करें और साथ ही हाउसिंग सप्लाई में इजाफा करें। वेटरन्स अफेयर्स कनाडा के वजीर लॉरेंस मिकाले और वेटरन्स अफेयर्स कनाडा के हज़ारों मुलाजमीन की नुमाइंदगी करने वाले यूनियन के दरमियान एक उभरती हुई लड़ाई के सबब यूनियन ने मिकाले को बरतरफ करने का मुतालबा किया है। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। वेटरन्स अफेयर्स कनाडा के वजीर लॉरेंस मिकाले और वेटरन्स अफेयर्स कनाडा के हज़ारों मुलाजमीन की नुमाइंदगी करने वाली यूनियन के दरमियान एक उभरती हुई लड़ाई के सबब यूनियन ने मिकाले को बरतरफ करने का मुतालबा किया है। इस सिलसिले में यूनियन की जानिब से कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो को एक खत भी लिखा गया है जिसमें उनसे वजीर की बरतरफी का मुतालबा किया गया है। यूनियन के कौमी सदर का कहना है कि उनके अरकान का मिकाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात पर बात करने के लिए बार बार मिलने से इनकार करने पर एतमाद ख़त्म हो गया है। उनमें $570 मिलियन का मुआहदा शामिल है जो महकमे ने हाल ही में साबिक फौजियों के लिए बहाली की खिदमत फराहम करने के लिए एक बैरूनी कंपनी को दिया था। नेस बैकलॉग को दूर करने के लिए सैकड़ों आर्जी अमले पर महकमे का मुसलसल इन्हिसार शामिल है। खत में कहा गया है कि हम उस वजीर पर एतमाद खो चुके हैं और आपसे दरख्वास्त करते हैं कि एक नया वजीर मुकर्रर करें जो साबिक फौजियों और उनके खानदानों की बेहतरी के लिए मुलाजमीन और उनकी यूनियन के साथ मिलकर काम करेगा। एक बयान में मिकाले की तर्जुमान ने यूनियन के इल्जामात की तरदीद करते हुए कहा कि वजीर ने मुतादिद मौक़ों पर साबिक फौजियों के उमूर के मुलाजमीन, यूनियन और उसकी सीनियर क़यादत से मुलाकात की है। इसमें मुआहदे पर तबादला ख्याल करने के लिए केस मैनेजर्स के साथ गुज़िश्ता हफ्ते एक मीटिंग भी शामिल है। तर्जुमान का कहना है कि यूनियन को इस जैसे मुआहदे के मामलात पर सीनियर हुकाम से मुलाकात करनी चाहिए क्योंकि ये महकमे और उसके मुलाजिम यूनियन के दरमियान मामलात में सबसे ज्यादा मुनासिब है। यूनियन का कहना है कि साबिक फौजी बेहतर रवैये के मुस्तहिक हैं और अगर हम साबिक फौजियों के लिए बेहतरी चाहते हैं तो उन्हें एक ऐसे वज़ीर की ज़रूरत है जो दर हकीकत उनके लिए काम करे। ऐसा कभी नहीं हुआ। यूनियन की सदर ने महकमे के आर्जी अमले पर मुसलसल इन्हिसार का मसला भी उठाया क्योंकि ये माजूरी के दावों के बड़े बैकलॉग से जद्दोजहद कर रहा है। ज्यादातर केस मैनेजर्स के पास अपने केस लोड्स में साबिक फौजियों की भी बड़ी तादाद होती है। एनवायरनमेंट कनाडा ने टोरंटो के लिए ठंड से मुतालिक एडवाइजरी जारी की है क्योंकि तवक्का है कि दर्जे हरारत अंजमात के निशान के करीब या इससे कुछ नीचे तक पहुंच जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। एनवायरनमेंट कनाडा ने टोरंटो के लिए ठंड से मुतालिक एडवाइजरी जारी की है क्योंकि तवक्को है कि दर्जा हरारत अंजुमात के निशान के करीब या उससे कुछ नीचे तक पहुंच जाएगा। टोरंटो और GTA के कुछ हिस्सों के लिए जुमे के दिन ठंडे आगाज के लिए ठंड से मुतालिक मशवरे लागू हैं। बुनियादी तौर पर धूप निकली रहेगी लेकिन ठंडी मशरकी हवा से दर्जा हरारत कम में रहेगा। एडवाइजरी में कहा गया है कि ठंड के शिकार इलाकों में ठंड कुछ फसलों को नुकसान पहुंचा सकती है।
نقطہ انجماد کے نشان کے قریب یا اس سے کچھ نیچے درجہ حرارت کے نتیجے میں آج صبح سویرے ٹھنڈ پڑ سکتی ہے۔ رات سے ہفتے کی صبح تک ہلکی ٹھنڈ دوبارہ پڑنے کا امکان ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پودوں کو ڈھانپیں، خاص طور پر جو ٹھنڈ کا شکار علاقوں میں ہوں۔ ٹھنڈ سے حساس پودوں اور درختوں کی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ٹھنڈ سے متعلق مشورے اس وقت جاری کیے جاتے ہیں جب بڑھتے ہوئے موسم کے دوران درجہ حرارت کے انجماد کے نشان تک پہنچنے کی توقع کی جاتی ہے، جو پودوں اور فصلوں کو ممکنہ نقصان اور تباہی کا باعث بنتی ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق اس ویکینڈ پر کم سے کم درجہ حرارت ہفتے کے روز 5 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہفتے کی رات 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ روسی حکومت کے ایک سینئر اہلکار نے امکان ظاہر کیا ہے کہ ماسکو یوکرین کی جنگی کوششوں میں مدد کے لیے استعمال کیے جانے والے تجارتی مغربی سیٹلائٹس کو مار گرائے گا۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روسی حکومت کے ایک سینئر اہلکار نے امکان ظاہر کیا ہے کہ ماسکو یوکرین کی جنگی کوششوں میں مدد کے لیے استعمال کیے جانے والے تجارتی مغربی سیٹلائٹس کو مار گرائے گا۔ روسی عہدیدار کے مغربی سیٹلائٹ کو ہدف بنانے کے بیان پر امریکہ نے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ روس نے امریکی سیٹلائٹ پر حملہ کیا تو اس کا جواب دیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس سے جاری رد عمل میں کہا گیا ہے کہ روسیوں کی اینٹی سیٹلائٹ ٹیکنالوجیز آگے بڑھانے کی کوششوں کی بھی اطلاعات ہیں۔ اگلے ماہ G20 کانفرنس میں امریکی صدر کا روسی صدر سے ملاقات کا ارادہ نہیں ہے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن چینی صدر شی جن پنگ سے رابطے کھلے رکھنا چاہتے ہیں۔ G20 اجلاس میں امریکی اور چینی صدور کی ملاقات پر فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق ایران کے روس کو زمین سے زمین تک مار کرنے والے میزائل دینے کا خدشہ ہے۔ دوسری جانب گورنر کیو ریجن کا کہنا ہے کہ دارالحکومت کیو سمیت پورے ریجن میں روسی حملوں کے سبب توانائی کی پیداوار میں 30% کمی آئی ہے۔ روس نے کیو ریجن کے انرجی انفراسٹرکچر کو حملوں میں نشانہ بنایا ہے جس سے اہم تنصیبات غیر فعال ہو گئی ہیں۔ روسی صدر پیوٹن نے کہا ہے کہ امریکہ کو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی عزت کرنی چاہیے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ امریکہ کو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی عزت کرنی چاہیے۔ ماسکو میں سالانہ خطاب کے دوران روسی صدر نے کہا کہ برکس گروپ میں سعودی عرب کی شمولیت کی حمایت کرتا ہوں، سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بڑھائیں گے۔ امریکہ کو شہزادہ محمد بن سلمان کی عزت کرنی چاہیے۔ تیل کی قیمت نہیں، منڈیوں میں استحکام ضروری ہے۔ روسی صدر پیوتن کا مزید کہنا تھا کہ مغرب خطرناک اور خونی کھیل کھیل رہا ہے، جلد یا بدیر مغرب کو ہم سب کے مشترکہ مستقبل پر بات کرنی ہوگی۔ موسمیاتی ایجنڈا پیچھے کر دیا گیا، موسمیاتی مسائل برقرار ہیں۔ اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تائیوان چین کا حصہ ہے۔ امریکی حکام کا دورہ جوہریت تھی، امریکہ چین سے تعلقات خراب کر کے غلطی کر رہا ہے۔ پیوتن نے مزید کہا کہ روس یورپ کا دشمن نہیں ہے، کبھی یورپ کے لیے بری نیت نہیں رکھی۔ مذاکرات نہ کرنے کا فیصلہ یوکرین نے کیا ہے، یورپ چاہے تو یوکرین کا مسئلہ پرامن طور پر حل ہو سکتا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ حالیہ عالمی واقعات بحران کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ عالمی بحران ہر شخص کو متاثر کرتا ہے۔ روسی صدر نے کہا کہ مغرب کو کوئی حق نہیں کہ وہ سب کو اپنے راستے پر چلائے، اب ان کی حاکمیت کمزور ہو گئی اور اعتبار کھوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیو ورلڈ آرڈر میں روس اور مغرب کے مذاکرات کی اہمیت بڑھے گی۔ روس کی مغرب اور نیٹو سے دوستانہ تعلقات کی کوشش کا منفی جواب آیا۔ اسٹریٹجک استحکام کے لیے امریکہ سے دوبارہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جوہری ہتھیاروں کے استعمال کا خطرہ جب یہ ہتھیار بنے ہیں تب سے ہی ہے۔ روس نے کبھی جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی بات نہیں کی۔ مغرب روس پر جوہری ہتھیاروں کے استعمال کے الزام تراشی کر رہا ہے۔ صدر پیوتن نے کہا کہ یوکرین کے پاس ڈرٹی بم بنانے کی ٹیکنالوجی موجود ہے، روس کو ڈرٹی بم کے استعمال کی کوئی ضرورت نہیں۔ روس جوہری ہتھیار صرف دفاعی ضرورت کے تحت استعمال کرے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ روس یورپ کا دشمن نہیں، یورپ کے لیے کبھی بری نیت نہیں رکھی، یورپ چاہے تو یوکرین کا مسئلہ پرامن طور پر حل ہو سکتا ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔